हजरत ज़करिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम उन तदन्नशो द कौमना कौम पागी उन बांधे अररा का गला ज़करिया अलैहिस्सलाम में पमियंज बांधे दो टुकड़े कड़ो यहया अलैहिस्सलाम ले बंदू न जुदा कड़ल देखो गोरा जाफर तानसीरी द दारलू में देवबंद चिश्मो चराग अंग्रेजानो पट्रेन के कीनो लो पिंजर के बन कड़ो चार चापेर वर्तमी खुन टकवाल हजरत जाफर तानसीरी ता दा अंग्रेज द तरफ सिर्फ दा खबर दा चे उ आया चे दा अंग्रेज दा बादशाही चे दा अंग्रेज दा हुक्मरानी चे दा जायज दा खिलाफ जिहाद निश्ता। जाफर तानसीरी अजीब जवाब वर कई, इरशाद फरमाया अगर सूरज मगरिब की तरफ से सूरज अगर मगरिब की तरफ से निकले तो जाफर तानसीरी की जुबान पे कभी तुम्हारे अल्फाज नहीं आ सकेंगे। इरशाद फरमाया मेरा बदन मेरा जिस्म कीलों से कट कट कर टुकड़े टुकड़े हो जाए, पूरे बदन में जख्म भर जाए, जख्म पड़ जाए, पूरे जिस्म में खून और पीप पैदा हो जाए, बदन गंदा हो जाए, लेकिन जाफर तानसीरी की जुबान पे कभी अंग्रेज की बात नहीं आ सकेगी। मुंग कत्ल हजरत ज़करिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम बांधे द अरी गुजार कीगी, यहया अलैहिस्सलातु वस्सलाम बांधे दाग बदन टूटी टूटी कीगी, बदन की बंदू न जुदा कीगी। मुंगऊ कत्ल 1857 की द दिल्ली जामा मस्जिद तो गोरा दागी तालाब तो गोरा पाग तालाब की हर औरज मिस्टर टॉमसन यव अंग्रेज मुअर्रिख दे आगा तालाब मा पखपुल उस्तर गोली लीदले दे पकम जे की चागा अंग्रेज मुअर्रिख मिस्टर टॉमसन लिकल कई आगा द तालाब त चिकल इशारा कई आगा तालाब ख्वा के जवलाड़ मा कत्ल मावे रब्बा मेरे अकाबिर को तूने अजीब हिम्मत अता फरमाई थी रब्बा कि हर रोज फजर की नमाज के बाद हमारे 100 उलमा को ज़बह किया जाता था, लेकिन अंग्रेज की जुबान पे कभी नहीं बोले। दिल्ली से लेकर खैबर तक लोग पूछते हैं तुम्हारे उलमा ने क्या कुर्बानी दी। मैं कहता हूँ ये जिनके परवरदे हैं उन उलमा की तारीख भी जरा देख लो। कसम में देदा अल्लाह पजात बांधी हुई जुमुंद यौ यौ अकाबिरीनों के द मदनी ने रावाख ले, शाह वलीउल्लाह ने रावाख ले, शाह अब्दुल अजीज ने रावाख ले, यौ जल्द शाह वलीउल्लाह मजार सर वलाड़ुम, शाह अब्दुल अजीज मजार सर वलाड़ुम, नो द शाह अब्दुल अजीज और द शाह वलीउल्लाह द द्वाड़ो मजारात पमियंस के वलाड़ुम द हिंदुस्तान मलगिरी रासर वलाड़ू द दारुलूम देवबंद तोलाबाऊ मामा वक्त के दारुलूम देवबंद के सौरज सबक वेलो मागी तवे में जब शाह वलीउल्लाह की फिक्र को हम देखते हैं, शाह वलीउल्लाह की कुर्बानियों को हम देखते हैं, शाह अब्दुल अजीज की कुर्बानियों को देखते हैं, तो दूर नहीं बईद भी नहीं कि आज हमारी सनद जब शुरू हो जाती है हम कभी सनद जब पहुंचा देते हैं मदनी को, मदनी से शेखुल हिंद को, शेखुल हिंद से हम कासिम नानोतवी को, कासिम नानोतवी से शाह अब्दुल गनी को, शाह अब्दुल गनी से शाह इसहाक को, शाह इसहाक से शाह अब्दुल अजीज को, लेकिन जब शाह वलीउल्लाह पे मेरी सनद पहुंच जाती है अल्लाह की कसम आगे सनद ले जाने की जरूरत भी नहीं पड़ती, इसलिए कि शाह वलीउल्लाह ने वो कुर्बानियां दी कि सहाबा किराम के जमाने की याद। अजीजानो खलक दपोस कई कासम नानोतवी से कुर्बानी वर्गड़े वा मंगवायु ए जालिमा लोगों दराशा मैदान तराशा द कासम नानोतवी फिक्र तो गोरा कासम नानोतवी चिपकम औरज बांधी वाद मुकड़ो आग औरज रा याद का पकोर के नास दे बीबी कोर तरागला बीबी टोल बदन बांधी काली पत्री चूली दी और दे किन मैं कुर्बान जाऊं मलंग कासम नानोतवी पे कासम उलूम वल खैरात मौलाना कासम नानोतवी की तारीख भी जरा देख लो। इरशाद फरमाया इरशाद फरमाई ए जमा खजे तजमा कोर तरागले औ द खावंद औ द खजे च मुताबकत राजी नु या बखावन मालदारीगी या बखजा गरीब कीगी नो जमा उस्ता मुताबकत बाल राजी च द्वाड़ बराबर शु ए खजे त मालदार है औ जे मलंग बुलायम न ए खजे माउता बराबरी गुनो ता त मालूम दा च जमाल न ख्वाखोम ज जयदाद न ख्वाखोम ज सीमोजर न ख्वाखोम नो कचरी बिया बराबरी दिल
غواړو نو اے خزي تب پخکت باندې راځي نو قاسم نانوتوي سره برابر شي. خزه ورته وای ما ته منظور ده نو ورته وای خزي دا ټول کاله واخل پلار له یوسا او ورته وای نه خاوندا پلار به مزړه مات شي. وی بیا خزه وایا ست طریقه وکاو. خزه ورته وای حضرت دا خپل رومال دی را خور کا رومال را خور کړو هغه ټول کالی پکې واچول چوای چول داغي نه پندو کې جوړ کړو غټه ورل ورکړه پوګه باندې کې خودو. قاسم نانوتوی نیغ د دارالعلوم دیوبند لنګر ته روان شو. هغه زمانہ کې کم ځای کې د دارالعلوم دیوبند لنګر ما غزم قتل دے چې هغه ځای ته ورسېدو د لنګر خادم आवाज کوي حضرت آپ کو کیا ہوا گئے رات گئے آپ کیوں آ گئے آج تو آپ کی شادی تھی. ارشاد فرمایا جب گھر میں یہ چیزیں موجود تھی تو قاسم نانوتوی کی شادی کا مزہ نہیں تھا. آج میں نے سوچا میری بیوی کے جسم پہ جتنے بھی سیم و زر ہے اگر یہ موجود ہو قاسم نانوتوی کو نیند نہیں آئے گی. میں سب اٹھا کے لایا ہوں کل سے لنگر میں اس کو خرچ کر دینا. جب یہ ختم ہو جائے تو اس کے بعد اور پیسوں کو خرچ کرنا. ہے لوگ پوچھتے ہیں تمہارے اکابر نے کیا. میں کہتا ہوں میرے اکابر کی تاریخ تو ذرا پڑھ لو. تم تو رات کی تاریکی میں مالدار ہو گئے, تمہارے پاس مال آیا, تمہاری بدماشی تمہاری شیطنت وہ تو پوری دنیا کو نظر آ رہی ہے. لیکن میں اپنے اکابر کو جب دیکھتا ہوں, میں اپنے بڑوں کو دیکھتا ہوں, اللہ کی قسم ہمیں رونا آ جاتا ہے. ہمارے اکابر میں شاہ ولی اللہ کو دیکھو, شاہ عبدالعزیز کو دیکھو. بھائی بیگم والی مسجد سے بیگم والی مسجد دے دلی کے نوی دلی او د زوړ دلی په میانس کې ده په دغه ځای کې شاه عبدالعزیز رحمت الله علیه خلک وایي ستاسو د اکابرو نظر څنګه ما نه ملګري تپوس وکړو وی د دې شعر مطلب راته لږ بیان کا چې په یو قدم تر عرش پورې رسی چې په یو قدم تر عرش پورې رسی مالی دل د رفتار د درویشانو. ما وردوی میں دی درویشانو نا مراد امام الانبیاء دے پا براق باندے کے ناستو قرآن تذکرہ کئی سبحان الذی اسرا بعبدی لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى ورسر حدیث جبریل لگوا امام الانبیاء پا یو قدم باندے دا فرشنا عرش تا اللہ رسولو. ما وردوی عبدالرحمن بابا داغی تذکرہ کئی خلق تپوس کئی شاہ عبدالعزیز سکڑیو سید احمد شہید سکڑیو. سید احمد شہید بیگم والی مسجد تراغے بیگم والی مسجد کے ولاڑ دے دا غزینا یو طرف تا زنگل تروان دے چخکار لزم دا زنگل پلار باندے پا یو بالا خانہ دا بلا بالا خانہ دا بلا بالا خانہ دا پاغ روڈ باندے اسم بالا خانی موجودی دی پا دا بالا خانوں کی جنکے ناستی دی جسم فروشی کئی دو گناہ خلقو لدعوت ور کئی لیکن پاغی کی یو زنانہ دا چی داغی پا در باندے بادشاہان او شہزادگان بولاڑو شہزادگان براتلل داغی پا در بودری دل. حضرت سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ دا سروان دے دا اسپ واگی نیولی دی اچانک اگا جنہ بہر ناستا دا خلق لان دی والار دی چھ نمبر بکل رازی ما تب ٹکٹ ملاوی کی دا ملاقات اگا دا سپ ویختو کے منگز وی پا یو خپل شان کے ناستا دا سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ یو نظر اغرزولو یو نظر اغرزولو آغا نظر کی دمر برکتو بیائے اسپ لپند ورگڑا جنہ پا پونو منڈی وی شاہ سے لوگندے ادرے گا شاہ صاحب لوگندے ادرے گا تباکی گم لوگندے ادرے گا. حضرت سید احمد شہید رحمہ اللہ تعالی ادرے دو جنیرہ منڈکڑے دا اسپخ پیونی ولے ورتے بھی حضرت مجھے معاف کر دو مجھ سے غلطی ہو گئی میں نے آپ کے سامنے بے ادبی کی حضرت مجھے معاف کر دو میں بیعت کے لیے تیار ہوں. ارشاد فرمایا حقیقی توبہ کرتی ہو اگی ورتے بھی آؤ بالکل حقیقت کی توبہ کو ورتے بھی پکور کے دے سمرہ کسان دی وی نہ کسان دی وی ٹول را حاضر کا چٹول را حاضر کرو جنہیں توی نکاح کول خواڑے وی آو نکاح کول خواڑم اگا کسانو تیوی کم یو ور سر نکاح کئی یو کس تیار شوز نکاح کوم اگا ٹولو پا دا شاہ سے پلاس باندے بے تگڑو جنہیں بے تگڑو یو موقراغلا چھ دا بالا کوٹ پا مقام باندے سفن تیاری دل یو جنہیں پا منڈو منڈو باندے گرزی اغزائی کی
यौज़े की वंडा कई बुसी रागस्ती दी अगी की वंडा कई बलजे कोतरा रागस्ती दा वंडा कई पदिलासो की नखी जोड़ी शिवी दी खपो की चौदी शिवी दी यो मुजाहिद रानिज देश वर्तेवी बीबी कले चितप दिल्ली के वे पलुया बाला खाना के नास्तवे ए बीबी दारा तवाया आग मजे खेवे कदा मंडी तरड़ी खीदी आ बीबी वरले जवाब वर कई वे रब्बे काबा की कसम, रब्बे काबा की कसम वो जमाना तो गुजर गया, मैं कभी याद भी नहीं करती, लेकिन अल्लाह की कसम जब से मैं मुजाहिदीन के दर पे दाखिल हो चुकी हूँ, जब से सैयद अहमद शहीद रहमहुल्लाह के हाथ पे बैत किया है, अल्लाह की कसम अगर ये बालाकोट की पहाड़ियों पे मेरा ईमान रख दो तो ये पहाड़ियां रेजा रेजा हो जाएंगे। मेरे काबिर का क्या पूछना, जमाद मशरान सोक तपोस कई मात खलक वैद मदनी के मोहब्बत सुमरो जवर तम दी इमामुल अंबिया रोज़े सरनास तो दी इमामुल अंबिया रोज़े पखवा के नाज दे हदीस बयान बिही काल हदसना फला अन फला काल काल साहिब हादल कब्र सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दासी हदीस मुकद्दिर खल्क कम तमिला उशवेदा काल साहिब हादल कब्र सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे कब्र वाले विदा इरशाद फरमाए ले दे अचानक पुदुड़ा बांधी नजर प्रेवतो दी इमामुल अंबिया प कब्रियत हर बांधी दुड़ा प्रतावा हजरत सैयद हुसैन अहमद मदनी रहमहुल्लाह ताला सोच के लाड़ो रब्बा द पैगंबर परोजा बांधी दुड़ा प्रतादा ए परवरदिगारा पसेलर कम कायनात दुमरपा का कपड़ा न द जोड़ा कड़ी चिद मुहम्मदुर रसूलुल्लाह प कब्रे रा कागम सुभान अल्लाह। भाई ईमान को जरा देखो, मोहब्बत को जरा देखो। लोग हमसे पूछते हैं तुम्हारे अकाबिर ने किया किया, मैं कहता हूँ 1857 में जब मेरे अकाबिर ने एक तहरीक चलाई अंग्रेज़ के ख़िलाफ़, 1857 में दिल्ली से लेकर खैबर तक मुझे वो दरख्त दिखाओ जिसके साथ कोई आलिम लटका हुआ ना मिलता था। सोचो ज़रा, 4 लाख उलमा को सूअर की खालों में बंद करके जलाया गया। लोग पूछ रहे हैं उलमा ने क्या किया, लोग पूछ रहे हैं उलमा ने क्या किया। मैं कहता हूँ ये पगड़ियों वाले, मैं कहता हूँ ये उलमा, मैं कहता हूँ ये अकाबिर, मैं कहता हूँ ये दस्तार वाले, मैं कहता हूँ ये दाढ़ियों वाले, मैं कहता हूँ ये मसाजिद व मदारिस को चलाने वाले, मैं कहता हूँ ये मसाजिद व मदारिस को 2 चांद लगाने वाले, अल्लाह की कसम अगर इनके इखलास को देखा जाए इंसान को ज़रूर सहाबा का ज़माना याद आएगा। यकीनन तासो गो रही बुदी नन दौर के दे मादी दौर तो गोरा ददी हकायको तो गोरा ददी जुल्म सितम तो गोरा ददी पाबंदो तो गोरा ददी तकलीफात तो गोरा कादियानी तो गोरा सुमर जोर कड़े दे शिया तो गोरा कम हद तो रसे दो गोरा दो जुल्म सितम बाजार गरम दे मर्दान के मख के औरजू की समुदे कीगी सड़े लाउड स्पीकर तो उधरे दो इरफान नुम्यो लाउड स्पीकर बांधे वैसे पैगंबर इंपमा बांधी वाही राजी मंग पुलिस ता वाला कड़ो पुलिस FIR कटकड़ो 295 सीलान दे DPO मख के मगे इकरार उकड़ो सेशन जज मख के मगे इकरार उकड़ो मंग सर वीडियो मौजूद अदा 2 काल तीर शुदा गद ट्रायल न ला तरो सपूरी न्यू खबर पदे दौर के दा उलमा मुकाबला के तासो गोरे दा न्यू खबर न दा बल सड़े रागे बुट सीरी के कुरान से ही सेरा वागस्ता लांदे के खुदा पर तुगे लरेकड़ो पर कुरान लोई बोलो खड़ो। मैं हवाई बात नहीं कर रहा, मैं वो बात कर रहा हूं कि तुम जाओ मालूम कर लो। आज के इस पुरफितन दौर में पगड़ी बांधना, इस पुरफितन दौर में मदरसा चलाना, इस पुरफितन दौर में इतना जुल्म। मैं कहता हूं पुलिस ने FIR किया, 295C के नीचे FIR हुआ, अगे न बाद इसे चलो उकड़ो लोई बोले उकड़ो बेद कुरान न पाने रौशु कोले पे औदा से उचोलो पुलिस 295 सीलान दे FIR उकड़ो तो पुलिस दगज पाबंदी हुआ द पुलिस दगे पोरे बस चले दो FIR सख्त उकड़ो DPO इंक्वायरी मुकर्रर करा आगे इंक्वायरी मुशवा लेकिन दागे नवाद 2 काल तीर शुमंग दागा सड़ी द ट्रायल न लानी खबर ता सोगो रिदा जुल्म न दे पर उन सड़े पर मीडिया बांध के नास्तो हजरत सिद्दीक अकबर गुंदे इंसान कम सिद्दीक अकबर
इमाम الانبیاء صلی الله علیه وسلم د خپل حجری نرا بار کیږي یو لاس ابو بکر باندې خده بلی عمر باندې خده ارشاد او فرمایلو زما صحابه قیامت پرز چې د الله در ترازم داسې بوي یو لاس به مې ابو بکر باندې پروتي بل به عمر باندې پروتي نن یو ظالم را پاسی یو دجال را پاسی صدیق اکبر تا کنزل کئی آیا مونږه برداشت کول شو دا ټول سوګ برداشت کئی دا پټکو والا دغه برداشت کئی قسم دے یقینو کئی تاسو ته زدا ویل غواړم کدی علماء او چر امن نه غوښته پاکستان کې به امن نه راتلو دا خدا ملنګان دي یو سړی دی راضی په قران دی لوی بول کوي او په دې کې ملنګان په آرام ناس دی اف آی آر کوي قانون لذي یو سړی دی راضی صدیق اکبر پسې دی سریعام کنزل کوي ډنډه زما لاس کې نشته سو حکم پویږي خبره باندې تاسو ټول پویږي سوک پویږي لاس اوچت کوي نه بهر وګله دی لاس ورړ بیا د ښکته کما تخکاری وره پویږي کنه زما په خبره سپینه ټوپه ټول پویږي کنه ما په خبره ټول پویږي کنه تاسو تداویل غواړم قسم د دې ملنګانو کومه زندگی ده آغا زندگی تا اگورا فاروق اعظم کو گالی دی جاتی ہے فاروق اعظم کون ہے امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم طولوائی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائی لو کان بعدی نبی لکان عمر اے زما صحابہ کمان بعد بل پیغمبر موجود ویا با عمرو حضرت فاروق اعظم چې کله منافق نصر والو امام الانبیاء لخلق راغل بظاهر مسلمانو وی فاروق اعظم زمون سړې وجل دے لہذا فاروق اعظم ندی ان النفس بالنفس والعين بالعين والانف بالانف والاذن بالاذن والسن بالسن والجروح قصاص د دې مطابق د دل سزا ورکړي شي نږدې وا چې محمد رسول الله د سړي د قتل په پاداش کې عمر نه قصاص غسته وي عرش برین رب اعلان وکړو فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما اے زما محبوبہ فاروق چی دے فاروق گناہگار نہ دے فاروق قاتل نہ دے قصاص بنشی اغستے آغا سڑے ستا پر رب میں دے قسم وی اغا مسلمان نشی جوڑے دے چی محمد الرسول اللہ موجود وی او فیصل بل چالیوسی زما خو هغه صحابه آیا دا غي هغه قدر هغه اقدار شتا آیا دا علماء چې نو دريږي څوک به ودريږي منګه بل ر سوچ کول بل ر ډیر خوشاله دا سکار شو لندن کې یو ملګری سره زما شپه وا سحر مونږ راوته سحر موزلتلو چې موزلتلو نو خاص سنټرل لندن کې داغه په دروازه باندې چا کسانو د خنزیرانو سرونه زوړن کړو د خنزیرانو سرونه داغه په دروازه زوړن کړو خیر ما چې وکتل ما غتل نه دلته خلک وای چې ډیر عدل لې نو دا څنګه عدل لې چې ستا په دروازه باندې د خنزیر سرونه ځوړان دی وینه ته بهيږي هغه ما ته بس موزل لاړو موز نه چې فارغ شوم ورته اف آی آر وکا اف آی آر یو لندن پولیس راغې انکوائری چالو شو ادا غو بل جی او دا چل دی هغه چل کسان ارست شو کیمرو په ذریعہ باندې خیر چې کسان ارست شو لګ ورځې تیر شوې هغه پولیس والا سوال جواب وکړو چې کم کسان مونږ په دې کې ارست کړو د هغه کسان عمر د 300 کالو نه کمو چې دا 300 کالو نه کمو نو په دې وجه باندې د دنیا یو قانون اغیله سزا نشو ورکول لہذا مونږ بری کړل ما غته مې دا خو ظلم دی مونږ په پاکستان کې جګړه وا دا ملنګان بر روانو جی حد بلوغ 15 کال دی حکومت به 13 کال دی مونږ به 15 کال دی غټو خلکو به 13 کال دی مونږ په دغه غم کې اختو قدرت غازی فیصل راويستو چې غازی فیصل راغې سړی سپلای کړو ما ورای عدالت په عدالت کې نو هغه وخت دی راغلی انکوائری چالو شو دی وی چې بالغ دی او کنه د مونږ ورته وی هغه قانون باندې اوسو ګوري نو چې داغه عمر وکته شنو 2 ډیر شورزه کم 13 کالو مونږ وی د دنیا کم قانون بوزدل سزا موت ورکړي تام دا سرور وې دین در ترور وې سم په چغه وای ته وای کې نو د شوی خوب کې د چغه وال
माशाअल्लाह ख़त्म नबूवत नारखो बमुंग ज़का वहू खलक मुंग न तपोसु की तासु कादियाने चिदन द हुकूक तासु वाल मंगवाई मुंग हुकूक नदी वाली वैदा अक़लियत दे ओ कने दे मंगवायु दे अक़लियत दे हूँ मौ न दे हूँ संग अक़लियत दे हूँ मौ न दे हूँ मंगवायु जुमंग द कानून मुताबिक चिकला आर्टिकल 3 लांदे 106 260 लांदे चिकम तरामीम शिव पागी के मुंग दता अक़लियत वायु और अक़लियत चे न दे द पखपल ज़ान अक़लियत न दे मानले नो चे कादियानी सो पूरे पाकिस्तान के मिर्ज़ा मसरूर ऐलान नहीं करे चेज़ा अक़लियतम पाक़लियती कमीशन के राना दे चापलार नशी अगस्ते ठीक शुआ तासु पोए शुई ना सही चगा हुआ है मलगरी बेरा सरा मलगरी बेरा सरा यानी दा अक़लियती कमीशन मराआत बराना न हासिल है और बला खबर अदा चे मुंगवायु अक़लियत दे नो अगर मुंगा प देवा जवायु चे मुंगा पखपल जुमुंग टोल मशरान मौजूदु दहारी पाटे टोल पे दस्तखत करो चे आर्टिकल 3 लांदे 106 260 लांदे कादियाने गैर मुस्लिम अक़लियत ते खुद बतासु आई चे तासु हिंदू सर सख्ती न कवई तासु यहूदी ईसाई सर सख्ती न कवई ने कादियानी सर दुमरा सख्ती वाले दा मंगवायु हुकूमत शता पुलिस शता अदालत शता दा टोले महकमे शता मुंग पर मौका मौजूद हो मुंग इस्लामाबाद के मीडिया मख के ऐलान कहू पेशावर के कहू प स्वात के कहू प कराची के कहू प लाहौर के कहू प मर्दान 400 के कहू मंगवायु इस्लामी कुर्बानी द किताब नुमदे द कादियानानु किताब दे हथकड़े तासु सर मौजूदी दी द कादियानानु किताब दे दा इबारत पकी प 12 नंबर सफ़ा बांधी मौजूद दे मिर्जा वही मुसलमानानो वही जस्तासु दा अल्लाह खज़े मल्ला जमा कट तराजी उसका दा इबारत मौजूद नहीं नुराशमात कड़े वाचो मा तमा अदालत तमखी तका और कदा इबारत मौजूद ही तासु टोल बेरा सर काफिर मने के बेन मनेश तासु टोल बदागो हुकूक भी मने कादियानी काफिर उस ची सड़ेदा चल के अगमुंग माफ को ले शू लेकिन फिर भी हमने क्लाशनकोफ नहीं उठाया हमें धमकी दी गई हमें उसने ये कहा उसने कानून हाथ में लेके हमारे FIR भी दर्ज है मौजूद हैं उसने धमकी दी फला जगह जबा करेंगे उधर ले जाएंगे अगवा करेंगे वो करेंगे हमने कहा नहीं जिसने अपने आप को अल्लाह की बीवी कहा उसकी मिसाल लड़की है और 20 लड़कियां मेरे सामने आए मेरे एक मुक्के का मुकाबला कर सके होएगी क्या ना हम भी वो नहीं जो वक्त की लहरों के साथ बह जाए अल्लाह की कसम हमें अहले देवबंद ने वो सबक दिया है जो सबक हजरत जाफर तानसीरी ने सीखा था वो सबक दिया है जो कासिम ननोतवी ने सीखा था वो सबक दिया है जो हुसैन अहमद मदनी ने सीखा था हजरत मदनी रहमतुल्लाह अलैह खल कोई मोहब्बत पकेओ मंगवायु आओ मोहब्बतो संग मोहब्बतो उलमाओ ताइलम दे तासु तवेल ख्वाड़म मोहब्बत दासी हो चे इमाम उलंबिया द रोज़े मखी द हदीस पढ़ा हुई द हदीस दौरान के वे कतल जमा द पैगंबर पर रोज़ा बांधी दूड़ा परता दा सोच के लाड़ो कायनात दासी कपड़ा दे पाक न द पैदा करे द खपल पैगंबर रोज़ा पे ज पाक गम ए जमे कायनात दासी जारू दे न द पैदा करे द खपल पैगंबर पर रोज़ा बांधे राका गम दा बे अदबी मान न कीगी सचल बकोम सोच के लाड़ो अल्लाह सो कम सोच के लाड़ो परवरदिगारा मेरे बदन में मुझे जो चीज़ महबूब है वो मेरी दाढ़ी है अल्लाह मुझे जो महबूब है वो मेरी दाढ़ी है अपनी दाढ़ी के साथ रोज़े अतहर को साफ किया हाय हाय खपल गिरा बांधे द रोज़े न दुड़ा बोतला अगर दुड़े पे लूखी के वाचोला खलक रागलल दे खौरे सर बस चल के इरशाद ओ फरमाए लो कायनात में ऐसा समंदर नहीं जो इतना साफ हो मैं अपने पैगंबर के रोजे की मिट्टी उसमें गिरा सकूं कायनात में ऐसी कोई जगह नहीं जहां मैं ये मिट्टी गिरा सकूं ओए कायनात में कोई ऐसा दरिया नहीं ऐसा समंदर नहीं ऐसी कोई नहर नहीं ऐसी किसी जगह कोई पानी नहीं कोई साफ जगह नहीं जहां पे मैं ये मिट्टी गिरा सकूं ए मदनी ने सोचा है ये मिट्टी खा जाऊंगा मामला खत्म हो जाएगा डॉक्टर आ गए तबीब आ गए हजरत साहब आप मर जाएंगे मिट्टी खा के हजरत साहब पेट में कीड़े पड़ जाएंगे हजरत साहब दर्द हो जाएगी इरशाद फरमाया अगर इमाम उलंबिया मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब कह दो सल्लल्लाहु जरा बुलंद आवाज से सल्लल्लाहु
अलैहि वसल्लम के रोजे की मिट्टी से अगर मदनी के पेट में कीड़े पड़ जाते हैं, अगर मदनी मर जाता है मर जाने दो, अगर कीड़े पड़ जाते हैं पड़ जाने दो, अगर अगर हजरत मदनी के पेट में दर्द हो जाती है दर्द हो जाने दो, पर मैं मोहम्मदुर रसूलुल्लाह के रोजे की मिट्टी को जमीन पे नहीं गिरा सकता। सुभान अल्लाह। पूछो अब मोहब्बत की बात भी पूछो, मेरे काबिर की कुर्बानी की बात भी पूछो, मेरे मदरसे का वकार भी पूछो। जमादा मदरसे वकार तपोसो का कुरानी हुए क़यामत रोज़दा दा अल्लाह दरबार लगे दले दे अल्लाह बाज़ खल्क जहन्नम तौलीगी बाज़ व जन्नत तौलीगी दा हाफिज से चिदी मलंगान तासुल तैयार करे दे बरा पासी दे बवई रब्बा सोचम देगा ना टेम दर सर का ना चाचा सर टेम निश्ता जर ला सुचत कई मा उचत मा सर टेम निश्ता ताजू सर होटोलो सर टेम श्ता का ना ला सुचत कई चाचा सर टेम श्ता क़यामत रोज़ बवी दा अल्लाह दरबार बवी सोक ब जन्नत ततलिवी सोक ब जहन्नम ततलिवी दुनिया के अल्लाह सर सोक झगड़ निशिकोले मुहद्दिसीन नास्ती तपोजो का, लेकिन आखिरत के अल्लाह दा कुव्वत दरकड़े चमा सर झगड़ो का दे दा अल्लाह बंदा वलारशी परवरदिगारा सा महबूब रात दुनिया के वेलू मन क़रा अल कुरान फस्तज़हरहु फहल्ल हलालहु व हर्रम हरामहु अदखलहु अल्लाहुल जन्ना व शफ़ा फी अशरतिन मिन अहली बैती कुल्लुहुम क़द वजबत लहुन्नार औ कमा क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इमामुल अंबिया फरमाई चाचे कुरान करीम पयाद बांधे याद करो द कुरान करीम हलाल ते हलाल हुए हराम ते हराम हुए अल्लाह बदे जन्नत दाखिल की औ द कोरदा से लसकसान चा बार की जहन्नम फैसला शवी द प सफारिश बांधी वो मुसलमानान, लेकिन गुनाह द वजह जहन्नम फैसला हुआ द प सफारिश बा अल्लाह ग जन्नत तबूजी दे बवई रब्बास्ता महबूब दा से वेलू अल्लाह ब जवाब वर्की ए जमा बंदा मा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुन यूहा। ए जमा बंदा जमा महबूब द जान ना खबरी ने दिकड़ी बल्कि आगा खबरी कड़ी दी कम चे दारशी बरी ने ऐलान रागले दे लारशा जमा बंदा चे कम कम जन्नत तबोतल ख्वाड़ी आगा जन्नत तबोजा। जरा बुलंद आवाज से, जरा और भी बुलंद आवाज से नुदा जन्नत तबोतल वसोक के दाफिज से बके दाफिज से चाहते यार कड़े दे दादी मलंगानो तैयार खड़े दे चाहते यार खड़े दे टूलू वही चाहते यार खड़े दे मलंगानो तैयार खड़े दे दा मलंगान दा हाफिज से भी तैयार को खुदा मलंगान दर तदाम वही चे द कादियानानो बुनियाद यस्तोल अब मुंग पर 7 सितंबर बांधे पेखवर तप शरीक द सहार मूज पसी उजु जुब ज़ैब और सरा सुख सुख और सरसी ज़ैबा पे ईमान वेलिशी चे ज़ैबा ज़का ज़मा दा आका खबर रागले दा ज़मा दा आका मौला खबर रागले दा द इमामुल अंबिया खबर रागले दा खल्क कोई तासुदासी खिलाफ वली जाग एफआईआर बयानों हकाइक बाने मबनी जदरोग मातात कड़े वा जवा आसियत गुजरात प पटी के उदरे दा जनाने राजा मकड़े और जनानो तेवे वेस्तासो पैगंबर माज अल्लाह सुम्मा माज अल्लाह नकल कुफर कुफर नबाशद उसूलुल्लाह देवेल ख्वाड़म वे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह चे वफात शो नवे दाग प जबा खुलाओ प पोजा ओ प वगुनु की चिंजिशु अगर चे कल बिया यूरोप तलाड़ा मुंग बर्दाश्त कोले शवा जमा प्लार पसी सो कंजलू की जेन बर्दाश्त को अम्मा नवागा जुआंदे न गर्जी तपलार रारवान इस्तामोर या प्लार पसी चा कंजलू कड़ पुख्तु न ता न तपोस कोम देखो अदालत ते दरतवई प 500 खीजे तागा सड़े माफ के वही टूलू वही माफ के जेखो न माफ कोम ते माफ के नुचे अगर न माफ के नुचे स्ता पैगंबर पसी चा कंजल कड़ी नो कानूनी जंग के मा सर मलगरतिया ने शिकोले पाटाय ना मजबूर है अजीज वाले ना मजबूर है मोरो प्लार ना मजबूर है ज कानूनी जंग कोम कानून लास के ना आलम कानूनी जंग कोम द कम मुर्दार चे 1992 की दावे नबूवत करो तो 1992 की विजद अल्लाह जोएम आगा मुर्दार तर 2020 अपोरी चा सजा नवर कोला न यो माशूम बा अल्लाह जरूर मुसल्लत करो नबा के दो माशूम बन के दो
او موږ ماشوم سره کلک ولاړ وي چې پلار را لسکول شي را دي شولي کی ٹھیک ده کنه منگ ورله د مردان نه د تاریخ په ورځ باندې 10,000 موټر سایکل تیارې بوتلې وي 4 غنټې کې 15 بګې پلار اکسیډنټونه شو شل موټر سایکل جنگېدلې وي لیکن یو لکم نه د خوښ شوی ټولو برا ټوپ کوي د پیغمبر د پاره دی بیا و په منډه شو په 6 ستمبر باندې د 7 ستمبر نه یو ورځ مخکې مونږ لا اعلان کړی نه دی سبا به کو ان شاء الله چې مونږ به د 500,000 موټر سایکل جلوس مردان کې وباسو ټول مردان به جام کو ان شاء الله په 6 ستمبر باندې 25 ستمبر د هفتې په ورځ باندې د 7 ستمبر نه یو ورځ مخکې 50,000 موټر سایکل به پشماره راو باسو ان شاء الله چا د پاره محمد رسول الله ناموس د پاره ان شاء الله تاسو به دعا هو کوي راته کنه ان شاء الله ملګری به کنه ان شاء الله د خپل پیغمبر د ناموس د پاره او پارٹی ماټی پکې نه کنه ان شاء الله د خپل پیغمبر د ناموس د پاره بوایو جس دج سے کوئی مقتل میں گیا وہ شان سلامت رہتی ہے یہ جان تو آنی جانی ہے اس جان کی کوئی پرواہ نہیں سو چاہے کفیل اب کچھ بھی ہو ہر حال میں اپنا حق لیں گے سو چاہے کفیل اب کچھ بھی ہو ہر حال میں اپنا حق لیں گے عزت سے جیے تو جی لیں گے یا جام شہادت پی لیں گے یہ بات آیا ہے دنیا پر ہم پھول بھی ہیں تلوار بھی ہیں یا بزم جہاں مہکائیں گے یا خون میں نہا کر دم لیں گے نہیں بلند آواز سے انشاءاللہ اور بھی بلند آواز سے انشاءاللہ اللہ دے در تدا ختمون مبارک کی پروردگار عالم دے استاسو اساتذہ وللوی اجرونه ورکی الله دې مدرسې ته کامیابی نصیب کی اخر کې یو تپوس کوما چې ما د علماء او شان کې سوې دا ټول منی نه ټول په چغه وای منی د دې علماء قدر به څوک په ایمان کوي وای سم په چغه باندې وای سم په چغه باندې وای دا ملګری وای یو سوال دی جواب وکما وای خلک وای چې مفتی ندیم صاحب چې دی نو اغا فرقواریت خوري نه نجی فرقواریت ختمي تو پیغمبر پس کنزل کې زوستا معاف کوم هغه وایي خکې بس ټیک کې الله ورله دغه ها نورم تیس کی واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین هدارت وای د مدرسې قدر بکوي